मुल्क के अंदर एक और बड़ा बहस, एक बड़ा भौंचा पार्लियामेंट और पार्लियामेंट के बाहर लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी को इतने बड़े इख्तियारात क्यों दिए गए हैं। कौन से इख्तियारात, इसकी तफसीलात क्या हैं। मैं हूं आपका हैदर मला, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मज़ामत। अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं कि हमारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। 8 जुलाई को एक नोटिफिकेशन के जरिए मुल्क की खुफिया एजेंसी ISI को इख्तियारात दिए गए हैं कि वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद लोगों की कॉल टेक्स्ट कर सके, मैसेज रीडिंग कर सके, व्हाट्सएप के वॉइस नोट्स तक रसाई हासिल कर सके, टेलीग्राम तक रसाई हासिल कर सके, इस तरह के स्मार्ट टीवी तक भी उनकी रसाई हो जाए। ये ऑर्डिनेंस या ये नोटिफिकेशन क्यों, किस वजह से? कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की बड़ी लहर पैदा हुई है। मुल्क के सिक्योरिटी इदारों पर मजहबी दहशतगर्दों ने हमले करने शुरू कर दिए हैं। 3-4 दिन से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनमें सिक्योरिटी इदारों के बड़े नुकसान हो रहे हैं और उनके नौजवान, वो जो ऑफिसरान हैं, वो कत्ल हो रहे हैं। इस वजह से JSQ की तरफ से एक समरी वफाकी काबीना की तरफ भेजी गई और वफाकी काबीना ने उस समरी के हिसाब से एक नोटिफिकेशन जारी किया है। PJ के ऑर्डिनेंस 1996 के शक नंबर 52A के तहत पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI को ये इख्तियारात दिए गए हैं कि वो लोगों तक, उनकी मोबाइल तक और स्मार्ट टीवी तक रसाई हासिल करें। इस पर बड़ी तनकीद हो रही है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ सियासी लोग और उसके साथ इज़हार की आज़ादी के लिए आवाज़ बुलंद करने वाले लोग, इसके साथ ह्यूमन राइट्स वायलेशन पे जो एहतियात करने वाले लोग हैं, वो सब इन इख्तियारात के खिलाफ बात कर रहे हैं। उनका कहना यह है कि इन इख्तियारात मिलने के बाद जो पाकिस्तान के अंदर लोग इज़हार आज़ादी के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं, उनका आवाज़ सल्ब किया जाएगा। इसके जवाब में वफाकी काबीना में वजीर दिफा का कहना यह है कि ISI को ये पहले ही इख्तियारात मौजूद थे या ये ISI पहले ही इस तरह का काम करती रहती है। उन्होंने मिसाल दिया, आसिफ ख्वाजा ने ये मिसाल दिया कि बेनज़ीर के जब कत्ल का मामला हुआ था तो उनके कातलों तक रसाई कॉल टेपिंग के जरिए हुई थी। तो इसका ये मिसाल जो था, वो मिसाल ख्वाजा साहब का इसलिए था कि वो प्रूफ कर रहा था कि ISI के पास ये टेक्नोलॉजी पहले से मौजूद है और वो इस्तेमाल करती रहती है। वजीर कानून ने कौमी असेंबली में एक सवाल के जवाब पे कहा कि दुनिया के जो भी खुफिया एजेंसियां हैं उनके पास ये इख्तियारात मौजूद हैं। उन्होंने खुसूसन बरतानिया का और भारत का जिक्र किया। जब हम बरतानिया में उनके खुफिया एजेंसी के इख्तियारात के बाबत, उनके इख्तियारात को पढ़ते हैं तो हमें ये मालूम होता है कि उनके खुफिया एजेंसी को ये इख्तियारात फ़कत इतने हद तक हैं कि वो अदालत के तरफ जाते हैं, फिर अदालत से वो इजाजत लेते हैं, फिर किसी आदमी के, किसी फर्द के कॉल टेपिंग और दूसरे मामलात में वो अमल दखल करते हैं। वो किसी के इजहार के आज़ादी और ज़ाती ज़िंदगी में इस तरह घुस नहीं जाते कि उनको पता ही ना हो कि सिक्योर है या नहीं सिक्योर है, उनकी बातचीत जो हो रही है वो सिक्योर है कि नहीं हो रही है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में अक्सर समझा जाता है कि टेलीग्राम और व्हाट्सएप जो है वो सिक्योर है, मगर अब तक के जो इतलात हैं कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के पास एक ही टाइम पे 40 लाख लोगों की कॉल टैप्स करना, व्हाट्सएप और टेलीग्राम तक रसाई करने की टेक्नोलॉजी मौजूद है और ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती रहती है। हम और आप सब सोशल मीडिया पे कभी कभी ये बहस सुनते हैं कि किसी जज साहब का, किसी सियासतदान का, किसी ब्यूरोक्रेट्स का, किसी जनरल साहब की ऑडियो लीक हो गई है। ये ऑडियो लीक तब होती है जब उनकी ऑडियो रिकॉर्ड की जाती है। पहले ये रिकॉर्ड जब ऑडियो होती थी तो इसको कानूनी कोई शक्ल नहीं थी, अब इसको कानूनी शक्ल दी गई है और इस ऑर्डिनेंस या इस नोटिफिकेशन के जरिए अब ISI आपके स्मार्ट टीवी तक, आपकी मोबाइल तक, आपके व्हाट्सएप तक, आपके टेलीग्राम तक, आपके
آپ کی کال تک رسائی حاصل کر سکتی ہے۔ بھارت کے بابت جو وزیر قانون نے کہا کہ ان کے خفیہ ایجنسی کے پاس بھی یہ اختیارات موجود ہیں، جب ہم یہ اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خفیہ ایجنسی کے پاس اختیارات موجود ہیں، مگر وہ وزیر دفاع سے اجازت لینے کے بعد وہ اختیارات استعمال کر سکتی ہے۔ پاکستان کی موجودہ جو وفاقی کابینہ نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اس میں انہوں نے واضح لکھا ہے کہ ISI کا 18 گریڈ کا آفیسر وہ اپنے ماتحتوں کو کہے گا کہ جاؤ اور اس بندے کی کال ریکارڈز کرو۔ وہ 18 گریڈز کا آفیسر کسی اور ادارے کے ہاں جواب دہ نہ ہوگا، نہ عدالت کے ہاں، نہ وفاقی کابینہ کے ہاں، نہ دفاع کی وزارت کے ہاں، کسی کے سامنے بھی وہ جواب دہ نہیں ہوگا۔ تو اس طرح کے نوٹیفیکیشن آنے کے بعد یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اس نوٹیفیکیشن کو قومی اسمبلی اور سینیٹ میں لایا جائے، اس پہ بحث کیا جائے۔ اس طرح کی جو سمری JHQ سے آتی ہے، آپ اس پہ نوٹس جاری کرتے ہیں تو یہ جو آپ کر رہے ہیں، یہ شیڈو حکومت جو ہوتی ہے وہ اس طرح کرتی ہیں۔ اب صورتحال یہ بنی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے شازیہ عطا مری نے اعلان کیا ہے کہ PP یہ سوچ رہی ہے کہ اس آرڈیننس کے خلاف عدالت میں جائے۔ PTI نے تو بالکل یہ واضح کر دیا ہے کہ اس آرڈیننس کے خلاف یا اس نوٹیفیکیشن کے خلاف ہم عدالت میں جا رہے ہیں۔ PTI کا عدالت میں جانے سے پہلے جب میں یہ دیکھ رہا تھا کہ کیا ماضی میں PTI نے اس طرح کے ISI کے اختیارات کی حمایت کی ہے، تو مجھے وہ عمران خان صاحب کا انٹرویو میرے سامنے آ گیا، جس انٹرویو میں عمران خان نے یہ بالکل خوشی سے اظہار کیا کہ یہ اچھی بات ہے کہ ہمارا خفیہ ادارہ ہمارے کال ٹیپنگ کر رہا ہے، یا ہماری جو ذاتی زندگی ہے، جو ہم کچھ کرتے ہیں اس تک ان کی رسائی ہے، اس سے جو ہماری مستقبل میں رہنمائی ہوگی اور جو ہم سیاستدان غلطیاں کرتے ہیں وہ غلطیاں کرنا چھوڑ دیں گے۔ مگر اب عمران خان خود احتجاج کرا ہے کہ جب میں جیل میں بند ہوں تو جیل میں بند ہونے کے باوجود بھی خفیہ ادارے خفیہ کیمراؤں کے ذریعے مجھے دیکھ رہے ہیں اور میری زندگی جو ہے وہ متاثر ہو رہی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں یہ جو وفاقی کابینہ کا نوٹیفیکیشن آیا ہے، اس پہ جو پارلیمنٹ میں موجود پارٹیاں ہیں ان کو اختلافات ہیں، اور پارلیمنٹ سے باہر جو لوگ اظہار کی آزادی کے لیے آواز بلند کرتے ہیں ان کو اعتراضات ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کا نشانہ وہ صحافی بنیں گے جو صحافی خصوصی اسائنمنٹ لے کے انویسٹیگیشن کرتے ہیں ایسے معاملات پہ جو خفیہ ایجنسیوں کے معاملات ہوتے ہیں، ان کی زندگی خطرے میں ہے، انسانی حقوق کے لیے آواز بلند کرنے والے لوگ جو ہیں ان کی زندگی خطرات میں بھری ہوئی ہے۔ اور PTI کا یہ بھی کہنا ہے کہ شہباز شریف نے اپنی شہرک ISI کے حوالے کر دیے، مستقبل میں نون لیگ ان کا نشانہ بنے گی، اور PTI تو بن رہی ہے۔ ایسی ساری صورتحال میں پہلے ہی جب عزم استحکام پاکستان کے معاملات میں پاکستان میں بڑی بحث ہو رہی ہے، اس پہ سوالیہ نشان لگے ہیں، اور وفاقی کابینہ نے یہ اعلان کیا ہے کہ آل پارٹی کانفرنس ہم بلا رہے ہیں۔ اس دوران یہ نیا نوٹیفیکیشن پھر یہ پاکستان کی سیاست کا ایک نیا بحث، نیا بھونچال ہے۔ اگر یہ نوٹیفیکیشن اس طرح رہا تو ISI کو نہ صرف 40 لاکھ لوگوں کی کال ٹیپس کرنے کے اختیار مل جائیں گے، مگر یہ ٹیکنالوجی آگے بڑھے گی تو یہ کروڑوں لوگوں تک رسائی کرے گی، اور کوئی بھی آدمی اپنی اظہار کی آزادی، اپنی ذاتی اور نجی زندگی جو ہے وہ ان کی محفوظ نہیں ہوگی۔ پاکستان کے خفیہ ادارہ ISI کے سارے لوگ جو ہیں وہ ان کے نظر میں ہوں گے، اور جو وہ چاہیں گے وہی پاکستان میں ہوگا۔